अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूँ निमरा कवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कैनेडियन सूबे ओंटेरियो में स्कूलों में सेलफोन के इस्तेमाल को महदूद करने का फैसला। वज़ीर तालीम ने स्कूलों में वेपिंग पर भी पाबंदी लगाने का ऐलान कर दिया। वज़ीर तालीम का कहना था कि तलबा के तालीम पर तवज्जो देने के लिए ये ज़रूरी है। कार्बन टैक्स पर लोगों का परेशान होना गलत है। कैनेडियन वज़ीर आज़म का कहना है कि हमने असल में एक ही वक्त में कार्बन की छूट में इजाफा किया है। इलेक्शन करीब आने पर सूरत हाल बदल जाएगी। गजा सूरत हाल, अमरीकी वजीर खारजा अहम दौरे पर सऊदी अरब पहुंच गए। गजा से यकजहती अमरीकी यूनिवर्सिटियों में एहतजाज जोर पकड़ गया। 900 मुजाहरीन गिरफ्तार। इसराइली फौज की बेघर फलस्तीनियों पर बमबारी, मजीद 66 शहीद। रूस यूक्रेन जंग में शिद्दत। मशरकी यूक्रेन में लड़ाई तेज हो गई। यूक्रेनी जनरल का कहना है कि हिफाजत के लिए मगरबी देहात में पोजिशनें संभाल ली हैं। यूक्रेन का रूस के 21 मिजाइलों को मार गिराने का दावा। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. कैनेडियन सूबे ओंटेरियो के हुकूमत स्कूलों में सेलफोन के इस्तेमाल को महदूद कर रही है और 2024-25 तालीमी साल से वेपिंग पर पाबंदी लगा रही है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे ओंटेरियो की हुकूमत स्कूलों में सेलफोन के इस्तेमाल को महदूद कर रही है और 2024-2025 तालीमी साल से बुखारात बनाने पर पाबंदी लगा रही है। ओंटेरियो के वजीर तालीम स्टीफन लीचे ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में नए इकदाम का ऐलान करते हुए उन्हें स्कूलों में हिफाजत को बेहतर बनाने और तलबा को क्लास में तवज्जो मरकूज़ करने में मदद के लिए ज़रूरी इकदाम करार दिया। उन्होंने कहा, हर वालदैन और उस्ताद जिनसे हम बात करते हैं, उन्होंने हमारे नौजवानों में स्कूलों में बुखारात के परेशान को इजाफे के अलावा तदरीसी वक्त के दौरान क्लास में सेलफोन के खलफशार के बढ़ते हुए मसले को शेयर किया है। हमें जरूरतमंद होने की ज़रूरत है, हमें जामा होने की ज़रूरत है और आज हमें फौरी तौर पर काम करने की ज़रूरत है। अगले तालीमी साल के आगाज़ से किंडरगार्टन से ग्रेड 6 के तलबा को पूरे स्कूल के दिन फ़ोन को साइलेंट और नज़रों से दूर रखने की ज़रूरत होगी, जब तक कि किसी मालिम की तरफ से वाज़ह तौर पर इजाज़त ना दी जाए। जबकि ग्रेड 7 से 12 के तलबा पर क्लास के वक्त सेलफोन्स पर पाबंदी लगाएंगे। सेलफोन के इस्तेमाल को महदूद करने के साथ साथ सुबह तमाम तंबाकू, नेकटुइन और भंग की मसनूआत के साथ साथ स्कूलों में वेपिंग पर भी पाबंदी लगाएगा। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि अगरचे कार्बन की कीमत मुखालिफ पैगाम जीत रहा है, ताहम इंतखाबात के वक्त आने पर यह बदल जाएगा। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने एक हालिया पॉडकास्ट में कंजर्वेटिव रहनुमा पियर पॉलिवर को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया है। अगरचे कार्बन की कीमत मुखालिफ पैगाम जीत रहा है, ट्रूडो इस यकीन पर कायम है कि इंतखाबात के वक्त आने पर यह बदल जाएगा। उनका कहना था कि अभी हम इंतखाबात से बहुत दूर हैं, लोगों के लिए मुख्तलिफ चीज़ों के एक पूरे ग्रुप के बारे में मायूस होना आसान है। लीडर के तौर पर मेरा इंतखाब यह है, ठीक है, क्या मैं उसके सामने झुक जाऊं, हालांकि मुझे लगता है कि यह गलत है। कैनेडियन वज़ीर आज़म का कहना था कि हमने असल में एक ही वक्त में कार्बन की छूट में इजाफा किया। जब गैस की कीमत में 20 सेंट का इजाफा होता है तो लोग कहते हैं, ओह ये कार्बन टैक्स है, इसके बावजूद कि यह सिर्फ 3 सेंट का है। ट्रूडो का कहना था कि सियाक व सबाब यह है कि लोग मायूस होने वाली चीज़ों की तलाश कर रहे हैं क्योंकि वो मायूसी महसूस कर रहे हैं और ये एक बहुत आसान हदफ है। मेरे ख्याल में लोगों का इस बारे में परेशान होना गलत है। उन्होंने कहा कि जमहूरियत यकीनी तौर पर ख़तरे में है। ट्रूडो ने कहा कि कैनेडियनों को अगले 1.5 साल में ये इंतखाब करना होगा कि हम किस किस्म के मुल्क में हैं।
ٹروڈو نے آگے کہا، کیا آپ غصے، تقسیم اور خوف کو بڑھانے کے راستے پر گامزن ہیں؟ حکومت راستے سے ہٹ جاتی ہے اور لوگوں کو اپنا دفاع کرنے دیتی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن غزہ کی صورتحال پر عرب ممالک کے رہنماؤں سے ملاقات کے لیے سعودی عرب کے دورے پر ریاض پہنچ گئے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن غزہ کی صورتحال پر عرب ممالک کے رہنماؤں سے ملاقات کے لیے سعودی عرب کے دورے پر ریاض پہنچ گئے، جبکہ غزہ کے مظلوم شہریوں پر صہیونی فوج کی جانب سے رات کی تاریکی میں بھی حملوں کا سلسلہ جاری رہا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 66 فلسطینی شہید ہو گئے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن مشرق وسطی کے دورے کے پہلے مرحلے پر سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض پہنچ گئے، جہاں وہ قطر، مصر، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور اردن کے ہم منصبوں سے ملاقات کریں گے۔ امریکی وزارت خارجہ کے ایک سینئر اہلکار کے بقول ان ملاقاتوں میں اسرائیل حماس جنگ ختم ہونے کے بعد غزہ میں نئی حکومت کے قیام سمیت دیگر مسائل پر بات چیت کی جائے گی۔ انٹونی بلنکن اس ہفتے کے آخر میں اسرائیل جائیں گے اور وزیر اعظم بنجمن نتن یاہو پر سنگین انسانی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے دباؤ ڈالیں گے۔ بعد ازاں امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن مشرق وسطی کی صورتحال پر عرب ممالک اور یورپی ممالک کو ایک جگہ جمع کریں گے، تاکہ غزہ میں تباہ عمارتوں اور انفراسٹرکچر کی تعمیر نو میں مدد کی جا سکے۔ یاد رہے کہ غزہ میں حماس کی حکومت کو ختم کر کے نئی حکومت کے قیام کے بیشتر آپشنز پر کئی مہینوں سے بات چیت جاری ہے، تاہم اب تک کسی ایک پر اتفاق نہیں کیا جا سکا ہے۔ دوسری جانب حماس نے کسی بھی غیر جمہوری کو ماننے سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ غزہ کے عوام کسی پیراشوٹ حکومت کو قبول نہیں کریں گے، حماس بھی صرف عوام کا فیصلہ تسلیم کرے گی۔ اسرائیلی جہریت کا نشانہ بننے والے غزہ کے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے امریکی یونیورسٹیز میں جاری احتجاج میں تیزی سے شدت آ رہی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق 18 اپریل سے شروع ہونے والے ان احتجاجی مظاہروں میں شرکت پر گرفتار کیے جانے والے طلبہ کی تعداد 900 تک پہنچ چکی ہے۔ احتجاجی مظاہروں میں شریک طلبہ اور پولیس کے درمیان جھڑپیں بھی ہو رہی ہیں۔ امریکی طلبہ کے اس احتجاج کا آغاز نیو یارک یونیورسٹی سے ہوا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے امریکہ کی دیگر یونیورسٹیوں میں بھی پھیل گیا۔ یہی نہیں بلکہ یہ مظاہرے پورے یورپ اور آسٹریلیا میں بھی پھیل گئے، جس کے نتیجے میں قانون نافذ کرنے والے اداروں اور طلبہ کے درمیان جھڑپیں ہوئی ہیں۔ مظاہروں میں شامل طلبہ اسرائیل کو ہتھیار فروخت کرنے والی کمپنیوں کے ساتھ تعلقات اور شخصیات کا بائیکاٹ کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ دوسری جانب اسرائیلی فوج کی جانب سے تازہ ترین کاروائیوں کے دوران 5 گھروں سمیت بے گھر افراد کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں 27 افراد جام شہادت نوش کر گئے۔ روس یوکرین جنگ میں شدت آ گئی ہے۔ اس حوالے سے یوکرینی جنرل کے مطابق یوکرین کے مشرقی علاقے میں لڑائی میں تیزی آ گئی ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کیف سے ملنے والی اطلاع کے مطابق یوکرینی جنرل نے کہا کہ مشرقی یوکرین میں لڑائی کی صورتحال خراب ہو گئی ہے۔ یوکرینی فوجی 3 مقامات پر نئی پوزیشنز پر واپس آ رہے ہیں۔ روس یوکرین جنگ میں شدت آ گئی ہے۔ اس حوالے سے یوکرینی جنرل کے مطابق یوکرین کے مشرقی علاقے میں لڑائی میں تیزی آ گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ فوجی دستوں نے اپنی افواج کی حفاظت کے لیے مغربی دیہات میں پوزیشن سنبھال لی ہیں۔ ماسکو سے خبر ایجنسی کے مطابق روس نے گزشتہ ہفتے یوکرین کی دفاعی تنصیبات اور بارودی گوداموں پر 35 میزائل اور ڈرون حملے کیے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق یوکرین نے روس کے 21 میزائلوں کو مار گرانے کا دعویٰ کیا تھا۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرا کنور کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔